अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त सियासी तौर पे घमसान का रन मचा है और इस वक्त जो है वो दोनों एक दूसरे को पॉलिटिकली आउटविट करने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त तक। दोनों से मुराद है, बल्कि दोनों से भी ज़्यादा पार्टियां। देखिए, जैसे ही ये फैसला हुआ कि 35 लोगों का इस्तीफ़ा कबूल करना है, साथ में ये खबर भी आ गई कि 16 लोगों के और भी इस्तीफ़े तैयार हैं और अनकरीब उनको जो है वो इस्तेमाल में लाया जा सकता है, यानी कि उनको भी शर्फ़ कबूलियत बख्शा जा चुका है। उसके बाद उन इस्तीफ़ों की कबूलियत के बाद शाह महमूद कुरैशी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि जो हमारे 70 के करीब अरकान और बैठे हैं उनके भी इस्तीफ़े कबूल करो। अब उन्होंने ये 70 कहा, लेकिन बाज़ लोगों ने उसे 78 भी कहा। लेकिन मेरी हिसाब किताब अगर आप याद रखें तो उन्होंने कहा कि जी उन्होंने ये कहा कि हमारे 125 अरकान के इस्तीफ़े आ चुके हैं, 11 इनके पहले पैसे कबूल हुए थे, तो 114 रह गए बाकी, तो 35 इनके और कबूल हो गए हैं। तो अगर 70 में 35 डालें तो 105 हो जाते हैं। तो 9 अरकान कहाँ पे गायब कर रहे हैं, वो किधर इधर उधर हो गए ने। और मैं याद आ गए, खुशनूद साहब एक फ़ोटोग्राफ़र होते थे, रोज़नामा मुसावात जो पीपल्स पार्टी का तर्जुमान अखबार रहा है लाहौर से, वो ना कैप्शन लिखवाया करते थे रिपोर्टर से ना आके। हमारे फ़ोटोग्राफ़र पुराने ज़माने में लिख पढ़ नहीं सका करते थे, उनको सिर्फ कैमरा चलाना ही आता था। तो उन्होंने एक तस्वीर दी, वो जिन साहब को दी आजकल कनाडा होते हैं, तो उनको तस्वीर दी तो उन्होंने कहा कि इसका कैप्शन लिख दो। उसने कहा की लिखा? उसने कहा कि बंदर नाच रहा है, बच्चे देख रहे हैं। उन्होंने कहा इसमें सिर्फ बंदर की तस्वीर है या बंदर वाले की तस्वीर है, बच्चे किधर है? वो कहता बच्चे ने इधर उधर हो गए और किधर। ये बिल्कुल ऐसे ही है जी। इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है, अगर उसको पॉलिटिकली देखा जाए तो इस वक्त जो है पीटीआई के जो चेयरमैन हैं उन्होंने कहा, उनके तर्जुमान जनाब फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जनाब 35 की 35 सीटों के ऊपर इमरान अहमद इलेक्शन लड़ेंगे। तो वो टीवी ने उनका वो चला दिया। तो उसके ऊपर फिर मेरे जैसे किसी सितम ज़रीफ ने कहा कि भाई वो 2 अरकान जो है ना वो हैं, मतलब ख़वातीन की रिज़र्व सीटें हैं, शोज़ब कंवल और वो मलिक साहिबा, क्या है उनका, आयशा मलिक, पता नहीं की मलिक है, हाँ वो हैं जी, हैं। तो उस पर मेडिकली अनफिट हो सकते हैं खान साहब। और उस पर रमल शाह साहब को, रमल अली शाह साहब को भी मौका नहीं मिल सकता इलेक्शन लड़ने का। तो उसे किसी मतलब कि वो उसी शख्स को ही लड़ाना पड़ेगा जिसके शनाख्ती कार्ड के ऊपर मर्द लिखा हो, तो या औरत लिखा हो। नहीं, औरत तो रिजर्व, हाँ औरत वैसे भी आ सकती है। तो इमरान खान साहब खुद तो उनके यहाँ मर्द ही लिखा हुआ है ना शनाख्ती कार्ड के अंदर, तो वो टेक्निकली नॉकआउट हो जाएंगे, तो वो नहीं लड़ सकते उसके अंदर इलेक्शन। तो फिर जनाब उनकी तरमीम शुदा एक वो आई कि जनाब मैं लड़ूंगा। वो इमरान अहमद खान नियाज़ी 33 सीटों के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे, इसमें एक सीट शेख रशीद और उसके भतीजे की भी है, ये आपने ज़हन में रखना है। तो जो है वो भतीजा मेरा ख्याल पीटीआई से लड़ा हुआ है, शेख रशीद साहब जो हैं वो इंडिपेंडेंट अपनी पार्टी कलम दुआत से लड़े हुए हैं। तो वो 2 सीटें जो हैं उनके ऊपर इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब हाथ साफ़ करेंगे। अब इसके ऊपर पीडीएम के अंदर इख्तलाफ है। पीडीएम का जो है पीपल्स पार्टी वो कहती है कि हमें बाइकाट नहीं करना चाहिए, और पीटीए पीपल्स पार्टी को नज़र आ रहा है कि उसका कारकुन जो है वो कराची के नताइज से बड़ा इनकरेज है, चार्ज हुआ है, तो वहाँ से 3-4 सीटें जीत सकते हैं। इस वक्त लम्हा मौजूद के अंदर कराची की कोई नुमाइंदगी कौमी असम्बली के अंदर मौजूद नहीं है, ठीक है ना। तो उस कराची की जो नुमाइंदगी मौजूद नहीं है उसको खला को पूरा करना चाह रही है पीपल्स पार्टी उसको फुल करना चाह रही है, उसका कारकुन चार्ज है। तो उनका ख्याल है कि वो इसको के ज़रिए इसको फिल कर दें। तो देखें क्या होता है इस हवाले से। जो भी होगा हम आपकी खिदमत में लेके हाज़िर होंगे। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, पीडीएम इलेक्शन नहीं लड़ेगी। वो पीडीएम के सरबराह हैं। अब देखें पीपल्स पार्टी पीडीएम से अलग होती है एक दफ़ा मरतबा फिर, या मौलाना फजलुर रहमान को कायल करती है, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो केपी में तो ये वाले सीटों के ऊपर इलेक्शन लड़ने के मूड में नज़र नहीं आ रहे, जो जिस तरह का उन्होंने इजहार कर दिया है
لیکن پیپلز پارٹی کا خیال ہے کہ اس موقع کو ایکسپلائٹ کیا جائے 6-7 مہینے کے لیے صحیح، لیکن ان کے اوپر الیکشن لڑا جائے۔ عمران خان صاحب اس سے کیسے نکل پاتے ہیں یہ تو ہم آپ کو بتائیں گے پہلے، لیکن ایک اور بڑی خبر ہے وہ آپ کو بتا دیں پہلے۔ اصل خبر یہ ہے کہ اس وقت تک سوشل میڈیائی اطلاع ہے، انکنفرمڈ اطلاع ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں ان کا جادو چل گیا ہے۔ ہمارا پختون بھائی جو ہے نا وہ بہت زبردست کاروباری ہے اور بڑا کمال کا کاروباری ہوتا ہے۔ وہ تھوڑے سے منافع کے اوپر بھی، آج کے دن اگر تھوڑا منافع بھی مل رہا ہے تو اس کے اوپر سودا کر کے چیز بیچ کے گھر جاتا ہے، وہ چیز لے کے گھر نہیں جاتا، ٹھیک ہے، اور یہ اس کے کاروباری ہونے کی نشانی ہے۔ آپ جو ہے وہ تھائی لینڈ اگر چلے جائیں تو آپ کو وہاں پہ تیسری چوتھی نسل کے ہمارے پختون بھائی آباد ملیں گے جو کسی زمانے میں وہاں پہ چلے گئے تھے، پھر انہوں نے وہاں کی نیشنلٹیز لے لیں اور وہاں پہ وہ زراعت کے شعبے سے منسلک ہیں۔ تو میرا مطلب ہے کہ ہیں اسی طرح کراچی میں جو پختون بھائی پی ٹی آئی کے کوٹے سے جیتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ سندھی پختون بھائی کا نعرہ لگاتے ہوئے آصف علی زرداری صاحب نے سنا ہے، اور میں بڑا مترف ہوں جناب سعید غنی صاحب کا۔ سعید غنی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو ایک انٹلیکچول، سوبر اور ایک اچھا لیڈر جو ہے وہ دیا ہے۔ کراچی آئٹس ہیں اور مطلب کہ بہت آپ ان سے گفتگو کریں تو بہت مناسب آدمی لگتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے جو پنجاب کے ٹریڈیشنل جالے ہیں ان سے وہ بہت مختلف قسم کی مخلوق ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، تو وہ ملا ہے۔ لیکن وہاں پہ سنا ہے، ابھی تک سوشل میڈیا انکنفرم اطلاع ہے کہ 4 سے 5 جو پی ٹی آئی کے وہ جو ناظمین شازمین جیتے ہیں تو انہوں نے یہ بھٹو کا نعرہ لگا دیا ہے۔ انہیں کہا گیا کہ فی الحال آپ چپ رہیں، وقت ضرورت آپ سے وہ نعرہ بھی لگوا لیا جائے گا جب ووٹنگ کا موقع آئے گا تو، ٹھیک ہے۔ اور پتہ نا میں نے آپ سے کہا نا تھوڑا پروفٹ بھی ہو تو وہ فوری طور پہ اپنی ریکوری ضرور کر لیتے ہیں اصل زر کی۔ کہا یہی جا رہا ہے کہ وہ ان کو سمجھا کریں، اس کے حوالے سے کہا گیا ہے۔ اس میں کس حد تک سچائی ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کی بیسٹ پولیٹیکل اسٹریٹجی ہوگی کہ کچھ سیٹیں ادھر ادھر کر کے اپنا جماعت اسلامی کو ادھر لگا دیا کہ وہ اپنی سیٹیں ریکور کرے، اس کے لیے مظاہرے کرتے رہے، اس کے لیے باقی پارٹیوں کے ساتھ جوڑ توڑ نہ کرے یا ان کے ساتھ میل ملاقاتیں نہ کرے، ان کو ادھر مصروف کر کے کہ وہ مظاہرے کرتے رہیں۔ پیپلز پارٹی نے پیچھے سے کام ڈال دیا اور غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن یار یہ ہر دفعہ یہ بھی تو ہے نا، دیکھیے ہر دفعہ پی ٹی آئی ہی کیوں بکتی ہے یار؟ مطلب سینٹ کے 2 الیکشن کے اندر کے پی کے سے بکنے والے سارے کے سارے ارکان جو تھے وہ پی ٹی آئی کے تھے، جن کی ویڈیوز آئیں، جن کی آڈیوز آئیں، جن کی تصویریں آئیں، پیسے باقاعدہ گن کے بریف کیسوں میں نوٹ کر کے اپنے گھر لے جاتے ہوئے، اپنے ساتھ لے جاتے ہوئے، وہ ارکان یہ ہمیشہ پی ٹی آئی کے ہی کیوں بکتے ہیں یار؟ باقی پارٹیوں کے اندر بھی کوئی تھوڑے بہت ہلکے کریکٹر ہوں گے، ان کے نہیں بکتے ہوئے پائے گئے، ہمیشہ پی ٹی آئی کے بکتے ہیں، اور سب سے زیادہ بکنے کے اوپر شور بھی یہی اٹھاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ساری سوسائٹی کے گندے انڈے، بکاؤ مال اور کچرا اکٹھا کر کے پی ٹی آئی بنائی گئی تھی، اسی لیے وہ ہر موقع کے اوپر سلپ ہو جاتی ہے اور وہ ہر موقع کے اوپر بک جاتی ہے۔ تو خیر یہ تھا جی آج کا ولاگ۔ میں نے کہا کہ یہ جو پی ٹی آئی کے احباب جو ہیں جنہوں نے اپنے پیسے تازہ بتازہ، ٹھیک ہے، جس طرح گرم گرم گاجر حلوہ نہیں ہوتا، اس طرح کا گرم گرم جو ہے انہوں نے سودا اپنا پہلی ریکوری ماری ہے جناب۔ جتنے پیسے لگے تھے وہ تو واپس لینا ہم، اور ایک دوست نے کہا 4 ہیں، ایک نے کہا 5 ہیں، ان کے ساتھ سودا مکمل ہو گیا۔ بہرحال دیکھیے اب اپنا جو ہے وہ اس دھاندلی کے بیانیے میں سے جماعت اسلامی کب باہر نکلتی ہے اور کب حکومت سازی کی بات کرتی ہے، اور کب وہ ان پارٹیوں سے مذاکرات کرتی ہے جو کہ بہرحال یا جماعت اسلامی کے ساتھ ملیں گی یا پیپلز پارٹی کے ساتھ ملیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔